आसमा शराई साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो बड़ा सादा सा सवाल है, ये चौधरी परवेज इलाही और इमरान खान के माबैन नाराजगी की खबरों में किस हद तक सदाकत मालूम होती है? आप देखिए, इमरान खान साहब और चौधरी साहब के बीच में नाराजगी तो नहीं होती। नाराजगी की वजह ये है कि दोनों के जो मफादात हैं वो इस वक्त जुड़े हुए हैं और इमरान खान साहब जो, लेकिन इख्तिलाफ राय अलबत्ता बहुत जरूरी वो है मौजूद और वो काफी शदीद है। उसका इजहार जो है वो कर चुके हैं, इमरान खान साहब भी उसका इजहार कर चुके हैं, चौधरी परवेज इलाही साहब भी कर चुके हैं, वो है सब्जियों के तहरीर करने के हवाले से। तो अगर तो नाराजगी होती तो जाहिर है कि वो एक मुदत इलाही साहब जो कि ब्रिज हैं दोनों के बीच में, वो ज्यादा उसको उसके उनके जो लोग हैं वो ज्यादा उसको एक्सप्रेस भी कर रहे होते। लेकिन बहरहाल जो हमारी इत्तलात हैं वो यही है कि इख्तिलाफ राय बहुत शदीद है इसके ऊपर कि असम्बलियां जो है वो तहलील ना की जाए और वो खान साहब कहते हैं कि तहलील की जाए। कभी कभी इस बात का भी मैं तो शुबा ही कर सकती हूँ, इसके ऊपर मतलब तबसरा ही कर सकती हूँ कि ऐसे लगता है कि जैसे शायद कोई एक मैरिज ऑफ कन्वीनियंस भी है इसके ऊपर, क्योंकि इमरान खान साहब भी कहीं से भी लगता नहीं है कि वो असम्बलियां डिसॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि अगर पंजाब के अंदर वो चाहते हैं और वहां पे रुकावट परवेज इलाही साहब है तो खैबर पख्तूनख्वा में तो कोई रुकावट ही नहीं है और वहां पे 2/3 तकरीबन उनके पास अक्सरियत मौजूद है, वाज़ेह अक्सरियत उनके पास मौजूद है। तो वो चाहे तो पंजाब से पहले खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली तहलील कर सकते हैं और यहाँ पे भी वो अपना जो एक जिसे कहना चाहिए अपना राइट इस्तेमाल कर सकते हैं अगर वो असम्बलियों से इस्तीफे दिलवा के, और दीगर मामला भी सामने आ सकते हैं। लेकिन जो भी मामला है, जाहिर है कि पंजाब के अंदर इतना बड़ा तरक्याती फंड जो है वो दिया गया है और आपने देखा ही है कि तकरीबन 100 अरब रुपए के तरक्याती फंड जो है वो 4 कॉन्स्टिट्यूएंसीज, एक डिस्ट्रिक्ट की 4 कॉन्स्टिट्यूएंसीज जो है उसके अंदर दिए जा रहे हैं। तो ये काफी अहम मसला है और चाहते भी है चौधरी परवेज इलाही के तरक्याती काम किए जाएं और फिर उसके बाद इलेक्शन में जाया जाए। और जो पहले एक कॉल के ऊपर जो है वो उन्होंने अपना किबला तब्दील कर लिया था, वो अब एक कॉल के ऊपर इमरान खान साहब की तरफ से भी अपना किबला जरूर जो है वो चेंज कर सकते हैं। लेकिन असल बात वही है कि तरक्याती फंड जो है उनका इस्तेमाल और फिर अगले इलेक्शन की तैयारी और फिर इख्तियार, खुद इमरान खान साहब के पास भी जो इख्तियार मौजूद है वो किसी सूरत उसको भी छोड़ना नहीं चाहेंगे, क्योंकि पंजाब की और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत तोड़ने का या तहलील करने का असली मतलब ये है कि आप बिल्कुल आपको बनी गाला वापस आना पड़ेगा। आपको पंजाब और केपी की हुकूमतों से की बजाय वहाँ पे निगरान सेटअप जो है उनको फेस करना पड़ेगा। तो ये कोई बहुत आसान काम नहीं है और ना ही कोई आसान तो आसमा साहब, प्रेसिडेंट आरिफ अलवी का दौरा लाहौर भी इन्हीं शदीद किस्म के इख्तिलाफात को खत्म करने की एक कड़ी मालूम होती है? देखिए, मेरा ख्याल है कि वो भी एक सूरत हो सकती है, लेकिन उसके साथ साथ कल 2 गुजरा, एक अयाज सादिक साहब और दूसरे आजम तारड़ साहब, आजम नजीर तारड़ साहब, वो मिले थे उनसे और उन्होंने उनके साथ कुछ बातचीत भी की थी। बहुत सारी बात इसमें हो रही है कि शायद वो कुछ कानून साजी थी उसके हवाले से बात करें, लेकिन करीन अज़कियास ये है और जराए यही बताते हैं कि नहीं, एक बाकायदा उनसे बातचीत की गई थी कि आप असम्बलियां तहलील करने से रोकें और कुछ बातचीत का जो है वो आगाज होना चाहिए। और उसके ऊपर ज़ाहिर प्रेसिडेंट साहब जो है उन्होंने फिर इमरान खान साहब को भी ऑन बोर्ड दिया होगा, लेकिन कल जो उनकी गुफ्तगू हुई उससे तो ये लगता था कि बेनतीजा मुज़ाकरात हैं जो कि हुए हैं, या उसके ऊपर वो हुकूमत जो है वो टस से बस नहीं हो रही इंतखाबात के लिए। तो एक कॉम्प्लिकेशन जरूर मौजूद है। इमरान खान साहब को भी फेस सेविंग चाहिए है, वो एक बड़ा ऐलान कर चुके हैं, एक के बाद एक बड़ा ऐलान, और वो दूसरे को असम्बलियां तहलील करने के हवाले से है। अब उसके ऊपर से उनको यू टर्न कर लेना काफी ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। यूं तो उनके लिए यू टर्न लेना कोई बड़ी बात नहीं है और मुश्किल बात भी नहीं है, लेकिन अब इतना ये मामला डिस्कस हो चुका है असम्बलियों से इसकी तहलील का कि अब उनके लिए बड़ा मुश्किल है कि वो इससे पीछे हटे। बहरहाल उनको कुछ ना कुछ फेस सेविंग जो है वो चाहिए और कहा यही जा रहा है कि अगर इलेक्शन वो अगर वो नहीं करेंगे और तहलील हो जाएंगी सब्जियां, तो फिर कोई हिचकिचाहट हुकूमत को भी नहीं होगी, इत्तेहादी हुकूमत को, कि वो इंतखाबात की तरफ बढ़े। तो जिस तयक्कुन के साथ इमरान खान साहब 17 तारीख को यानी बरोज हफ्ता एक बड़ा ऐलान करने जा रहे हैं, आप क्या समझती हैं कि हुकूमत और तहरीक इंसाफ के माबैन जो मुज़ाकरात हो रहे थे, बैकडोर राब्ते हो रहे थे, क्या बेनतीजा खत्म हो गए? जी, उससे लगता तो यही है, लेकिन इमरान खान साहब प्रेशर इस्तेमाल कर रहे हैं और वो करते रहेंगे। अब 17 को उन्होंने ऐलान करना है
کہ کس تاریخ کو توڑی جائے گی. جو وہ تاریخ جب آئے گی تو پھر اس وقت جو ہے وہ پھر ایک اور تاریخ بھی آ سکتی ہے. تو یہ تاریخ پہ تاریخ والا منصوبہ جو ہے وہ زیادہ لگتا ہے. لیکن ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب یہ فیصلہ کر بھی لیں, اس کے امکانات گو کہ کم ہیں. لیکن اگر اتحادی حکومت بھی چاہتی ہے کہ اس معاملے کو جو ہے وہ نپٹایا جائے اور کسی طریقے سے اسمبلیوں کی تحلیل کو روکا جائے اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی سے بچا جائے, تو پھر ظاہر ہے کہ ان کے پاس بھی آپشنز اور پلانز جو ہیں وہ موجود ہیں. اور ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ انتخابات تو ایک ایکسٹریم وہ ہوگا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ آپ فوری طور پر جو ہے وہ اسمبلیوں کے پاس, عدالتوں کے پاس چلے جائیں اور آپ کہیں کہ پہلے والا معاملہ جو ہے وہ پڑا ہوا تھا, اور بھی بہت سارے آپشن جو ہے وہ اتحادی حکومت استعمال کر سکتی ہے. مگر اصل بات یہ کہ عمران خان صاحب نے اگر یہ فیصلہ کر لیا اور اعلان کر دیا تحلیل کرنے کا, اور وزیر اعلیٰ نے جو ہے وہ اسمبلی بھیج دی, تو 48 گھنٹے کے اندر اندر جو ہے وہ اسمبلی اور برخاست ہو سکتی ہے, حکومت تحلیل ختم ہو سکتی ہے. لیکن اس بارے میں گورنر پنجاب علی گڑھ رحمان صاحب تو کہہ چکے ہیں کہ اگر اسمبلی کی تحلیل کی سمری ان کے پاس پہنچی تو پھر وہ قانونی آپشن استعمال کریں گے. تو اس سے لگتا تو یہ ہے کہ اتحادی حکومت اسمبلی ڈیزولوشن کو اتنی آسانی سے ہونے نہیں دے گی, راستہ روکنے کی ہر ممکن کوشش کی جائے گی, اور کوئی نہ کوئی ممکنہ کاؤنٹر اسٹریٹجی بھی یقیناً تیار کی ہوگی. اور اگر ایسا ہو بھی جاتا ہے تو آپ کو کیا لگ رہا ہے, عمران خان پر جتنی بڑی تعداد میں اس وقت کیسز ہیں, نااہلی کی تلوار ہے, اور پھر گرفتاری کا خدشہ بھی ہے, تو کیا یہ آخری طرف کا پتہ استعمال کیا جا سکتا ہے؟ جی بالکل, یہ جو کیسز ہیں اس کے اوپر ابھی الیکشن کمیشن کے اندر بھی ایک کیس ہے جو پارٹی چیئرمین کے طور پہ ہٹانے کے لیے ہے. توشہ خانہ کی ٹرائل کی بھی آج درخواست منظور ہو گئی ہے. تو عمران خان صاحب اپنا جو پریشر ٹیکٹک ہے وہ ضرور استعمال کریں گے, اور اگر وہ نااہل ہو گئے تو پھر ظاہر ہے کہ ان کے لیے تو کوئی بہت زیادہ معنی نہیں رکھے گا کہ اسمبلیاں موجود ہیں یا نہیں موجود. اور دوسری طرف وہ اس چیز کو بھی استعمال کرنا چاہیں گے کہ اگر ان کی نااہلیت کو روکا جائے تاکہ وہ اسمبلیاں برقرار رکھے. تو اب دیکھنا یہی ہے کہ کون جو ہے وہ اس معاملے کے اوپر بھی پولیٹیکل پریشر جو ہے وہ زیادہ ڈال سکتا ہے. سرے دست دونوں یعنی اتحادی حکومت جو ہے وہ تیار ہے اس معاملے کے اوپر کہ اگر الیکشنز پہ جانا پڑے گا تو کوئی بات نہیں. پہلے بھی تحریک انصاف کی حکومت ہے, جو ہماری بات ہوتی ہے وہ کہتے ہیں جی اب دوبارہ اسمبلیاں آ جائیں گی تو کوئی زیادہ بری بات نہیں ہوگی. لیکن اس کے بیچ میں آپ یاد رکھیے کہ صرف یہ نہیں ہوگا بلکہ یہ بات ہوگی کہ الیکشن جیسی تحلیل ہوگا اس کے بعد نگران سیٹ اپ بننا ہے, اور نگران سیٹ اپ بننے کے اندر بھی ایک پروسیس ہے جو کہ انوالو ہے. لیڈر آف دی اپوزیشن کے ساتھ مل بیٹھ کے ہی بات کرنی پڑے گی, اور پھر وہ کیئر ٹیکر وزیر اعلیٰ اور سیٹ اپ بنانا پڑتا ہے. پھر وہ اگر وہ نہیں ہوتا تو پارلیمانی کمیٹی ہے, پھر الیکشن کمیشن جو ہے فائنلی وہ اناؤنس کرتا ہے. تو کیا عمران خان صاحب جو کہ اس وقت حکومت کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے, ان کی جماعت کیا سیٹ اپ کے لیے, نگران سیٹ اپ کے لیے بیٹھ سکے گی؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے, اور اس کے لیے ان کو یہ ٹائم ٹیکنگ بھی ہے. تو اب ہمیں ایسے لگتا ہے کہ پنجاب کے اندر جو ہے یہ ایک لیگل جو بیٹل ہے وہ آگے بڑھے گی, اور ظاہر ہے اس سے زیادہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہی ہوگی. اس سے زیادہ تو پاکستان اب اس پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو برداشت بھی نہیں کر سکتا, حامل بھی نہیں ہو سکتا. لیکن بہرحال اب یہ پالیٹکس ہے, تو لگتا ہے کہ آخری بال تک یہاں پہ بھی جو ہے وہ دونوں طرف سے کھیلا جائے.